बेचारा तावीज भला क्या करे। मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, फिर आऊंगा तो फिर चाय पीऊंगा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, जो तेरा जी करे, जो तेरी रूह में आए, जैसा तू चाहे, जो तू करे। इरशाद नहीं है, जब तवज्जो गैर अल्लाह से हटकर अल्लाह पर मरकूज होती तो बहारें आ जाती हैं। फिर इंसान को मालूम हो जाता है कि उसका माल मनाल, इल्म, दानिश, खेत, तिजारत, सन्नत और हिरफत, उसके रंज व गम, सूद व ज़िया, जो कुछ भी है वो अल्लाह के लिए। तो फिर वो तलब दुनिया में हर कदम पर तलब मौला को मौजूद पाता है। खाए पिए, नाचे, गाए, रोए, सोए, टारगेट उसका अल्लाह और अल्लाह की जात होती है। कुछ लोग जब नाज़िम जमहूर इंसानी और निगरान हुकूक इंसानी और आज़ादी इजहार लिसानी के नारे मारने लगते हैं तो मौला की रजा और मौला की खुशनूदी का मकसद हाथ से निकल जाता है। काम अच्छे हैं लेकिन टारगेट बदल जाता है, मंजिल दूसरी आ जाती है और फिर लट्टू उल्टा घूमने लगता है। बच्चू जी, लट्टू किस तरह से बचाऊं सरकार कि वो उल्टा ना घूमे? शाम को बिस्तर झाड़ने से पहले टोपी पगड़ी उतारे बगैर दीवार से लगकर पूछे, आज सब काम तेरी मर्जी के हुए मौला, तेरी खुशनूदी के। जवाब मिल जाएगा सरकार? पूछेगा तो जरूर मिलेगा, पर तूने तो कभी पूछा ही नहीं। और तेरी शहरक के पास ही तो है उसका तख्त, फौरन जवाब मिलेगा। जिस जबान में पूछेगा उसी में जवाब मिलेगा। मुझे तो कभी सुनाई नहीं दिया सरकार। कोई सुबह सुबह तू अखबार पढ़ता, फिर टेलीफोन पर दोस्तों के साथ बहस करता है, फिर महफिल में हालात हाजरा पर तबसरा करने चला जाता, फिर डिश एंटीना पर 12 मसाले देखता है, शाम को हेडफोन लगाकर बीबीसी, रेडियो जर्मनी, वॉइस ऑफ अमेरिका सुनता है। और तुझे आवाज किधर से आ जानी है भाई? मुझे कभी भी आवाज नहीं आएगी सरकार। हमारे साईं हजरत साईं नूर वाले फरमाया करते थे, मोहम्मद हुसैन हरकारे, मैं हाथ बांध के कहते थे जी सरकारे, फरमाया करते थे कि जहां मौला नहीं वहां रौला है। जो जो लोग मौला से दूर होते चले जाएंगे रौला बढ़ता जाएगा और एक दिन यही शोर इन लोगों को ऐसे पकड़ेगा जैसे हजरत स्वाले की कौम को चीख ने पकड़ लिया था। अब मेरे लिए क्या इरशाद है? तेरे लिए क्या इरशाद करना है भाई? मैंने अर्ज की थी, फरमाया वक्त आने पर खुद ब खुद लग जाएगी। आप खुद ही लगा दीजिए सरकार। तुझ पर बड़ी मोहर लगनी है भाई, खजाने की, लाख की, जो शाम को सरकारी खजाने पर लगती है। ये हमारी वाली मोहर नहीं, डिलीवरी वाली जो रोजाना हजारों लाखों खतों पर लगती है। तेरी मोहर बड़ी है भाई, रुतबे वाली। ये आप क्या फरमा रहे हैं सरकार? मेरा रुतबा और ऊंचा? वो तेरे दरबार पर तो मोहम्मद हुसैन हरकारे जैसे कई कुत्ते दुम हिलाते आया करेंगे और कतार में बैठकर भंडारे का इंतजार करते रहेंगे। जा चला जा, अब ज्यादा बात करके मेरा दिल न जला, नहीं तो मैं दुहाई देकर छाती पीट लूंगा कि मोहम्मद हुसैन डाकिया पीछे रह गया, मांदा हो गया, दरमांद हो गया और कोट पतलून वाला सब कुछ लूट कर ले गया। चला जा।
ایک تو مجھے تمہاری باتیں ٹھیک سے سمجھ میں نہیں آتی مومنہ. میں تو بالکل ٹھیک ٹھیک بیان دیتی ہوں. میں نے تو کوئی بات چھپائی نہیں آپ سے. ادھر میری خالہ رہتی ہیں سر, ان سے پیسے لینے آئی تھی. پیسے لینے آئی تھی؟ اور سر انہوں نے امی سے ادھار لیے تھے پرائز بانڈ خریدنے کو, آج تک واپس ہی نہیں کیے سر. لیکن یوں اکیلی ایسی اجاڑ جگہ میں؟ سر میں اکیلی تو نہیں تھی سر, میرے ساتھ رکشہ ڈرائیور تھا جی. وہ مجھے کچھ اچھا نہیں لگا, فضول باتیں کر رہا تھا. وہ جہاں پیچھے ٹرانسفارمر ہے نا سر, میں نے اسے وہاں چھوڑ دیا. آئندہ کبھی آؤ تو اپنی امی کو ساتھ لایا کرو. وہ سر امی میرے ساتھ آ رہی تھی, لیکن ادھر آنے کو کوئی سواری ہی نہیں ملی. اور وہ رکشہ ڈرائیور جس کو تم نے ٹرانسفارمر کے پاس چھوڑا تھا, وہ فضول باتیں کرنے والا؟ نہیں سر, وہ تو میں نے ایسے ہی کہہ دیا تھا آپ کا دل رکھنے کو. میرا دل رکھنے کو؟ میں نے تو ایسے ہی کہہ دیا سر کہ آپ محسوس نہ کریں کہ مومنہ اتنی دور آئی پیدل چل کر, ورنہ مجھے تو کوئی سواری ملی ہی نہیں. مجھے جب پیدل چلنا پڑتا ہے تو آپ کو برا لگتا ہے نا سر؟ نہیں, یوں ہے کوئی خاص برا تو نہیں لگتا. لگتا ہے سر, لگتا ہے. آپ میرا دل رکھنے کو کہہ رہے ہیں, ورنہ آپ کو تو بہت ہی برا لگتا ہے. کیوں؟ سر آپ بہت حساس ہیں, آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزیں نظر آ جاتی. سر یہ کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ کیا پتہ چل جاتا ہے؟ میں تو نہیں کہہ رہی, لوگ کہتے ہیں سر کہ سر بہت بڑے بزرگ ہو گئے اور ان کے سر کے پیچھے ایک بہت بڑا روشنی کا آلہ ہے جی, سفید رنگ کا, بسنتی رنگ کا, جیسے میرا سوٹ ہے سر ایسا. اچھا چلو گاڑی میں بیٹھو, چلو. دیکھو اب تم نے بس اسٹاپ تک کوئی بات نہیں کرنی مومنہ. میں نے تو پہلے بھی کوئی بات نہیں کی سر, بلکہ آج تک آپ سے کوئی بات نہیں کی. میں تو بس دروازے سے بول کر چلی جاتی ہوں. اصل کتاب تو میں نے کھولی ہی نہیں سر, اور کھول کر کرنا بھی کیا ہے جی. وہ تو اب جدہ بھی چھوڑ گیا ہے اور کوپن ہیگن پہنچ کے ٹیکسی چلانے لگا ہے سر. اس میں غیرت نہیں ہے دل میں. غیرت ہوتی نا تو مجھے اس طرح سے چھوڑ کر نہ جاتا سر. میں آپ کو کبھی اصل کہانی سناؤں گی سر, اپنے خاندان کی اور اپنے ابا جی کی. میرے ابا جی بڑے غیرت مند آدمی تھے سر. یس یس پلیز پلیز, پریسٹو پریسٹو. آئیے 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 آئیے, پلیز پلیز. Be seated, young man, please. ہم لوگ آپ کے پڑوسی ہیں سر, نیو کیمپس سے آئے ہیں, اور ہم آپ سے ملنے کی اتنے خواہش مند تھے سر کہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے. Oh, I am honored. آپ نے ہمارے ساتھیوں کو کیا پٹی پڑھا دی ہے, وہ تو سارے کے سارے بیک وقت آپ کے عشق میں مبتلا ہو گئے. پٹی؟ کچھ اسٹوڈنٹ آپ کو ملے تھے سر نہر کنارے. نہر کنارے؟ وہ جو کشتیوں میں قوالی کر رہے تھے. ہاں ہاں بالکل ملے تھے, ضرور